बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं ज़ुबैर ख़ान हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाकाम शब खून, इतना महंगा स्टेट बैंक गवर्नर आज के प्रोग्राम का मौजू है। चंद रोज़ कबल अवाम के हकूक़ को गस्ब करने वाली आइनी तरमीम के पर्दा में जो नाकाम शब खून मारने की मसाई की गई, पाकिस्तान की मायानाज तजिया निगार मुनज़्ज़ा सिद्दीकी साहिबा ने इसका बहुत ही खूबसूरत अंदाज में पोस्टमार्टम किया है। कौमी असम्बली में वज़ीर ख़जाना ने महंगे तरीन स्टेट बैंक गवर्नर की तनख्वाह और दीगर मुराआत का भांडा फोड़ दिया है। तो नाजरीन, आप खुद ही सुन लें। हमारे यहाँ ज्यादातर शादियों में लड़की को पता ही नहीं होता कि निकाहनामा में क्या लिखा है। उसे कहा जाता है कहो कबूल है और बस पढ़े बगैर साइन कर दो। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी ने भी यही किया, जो देखा और सीखा है। पूरी पार्लियामेंट से कहा कि बगैर पढ़े बगैर देखे आंख बंद करके 26वें आईनी तरमीमी पैकेज को मंजूर कर दो। ये तारीख याद रखिएगा, 14 सितंबर 2024। इस दिन पाकिस्तान की गैर जमहूरी सियासी जमातों ने पार्लिमानी बगावत की कोशिश की, मुल्क में पार्लिमानी आमरीत लाने की साजिश की। किसी भी रुकने पार्लियामेंट को, चाहे वो हुकूमत में हो, ऑपोजिशन में या काबीना में, हत्ता कि विफाकी वजीर कानून आजम नजीर तारड़ को भी तरमीमी बिल नहीं दिखाया गया। कहा बस इसके हक में वोट दे दो। इतनी जल्दी में थी हुकूमत के वीकेंड पर कौमी असेंबली और सेनेट के फुल इजलास बुला लिए। और तो और सदर को भी रेडी रखा हुआ था कि जैसे ही दोनों ऐवानों से आईनी पैकेज पास हो उस पर दस्तखत कर दें। वो तो भला हो मौलाना फजलुर रहमान का और चंद एक छोटी जमातों का कि उन्होंने बिल पर देखे बगैर वोट डालने से इनकार कर दिया। हुकूमत नंबर्स पूरे नहीं कर सकी और इस कॉन्ट्रोवर्शियल आईनी तरमीम की कॉपी लीक हो गई। तब हुकूमत की वो हालत हुई कि जैसे निकाह के टाइम पर दुल्हन शादी से इनकार कर देना, तब होती है। आईने पाकिस्तान में 280 शिक्के हैं। इस मुतनाज़े बिल में 54 शिकों में तब्दीली की कोशिश की गई, यानी 20% आइन को तब्दील करने की कोशिश। ये इख्तियार मौजूदा पार्लियामेंट के पास है ही नहीं। एक तो इस हुकूमत और इसकी इत्तेहादी जमातों पर फॉर्म 47 का ठप्पा लगा हुआ है। इखलाकी जवाज वहीं खत्म हो गया, क्योंकि आइन एक कॉन्ट्रैक्ट है अवाम और रियासत के दरमियान, और अवाम की मर्जी के बगैर ऐसे मुआहदे की कोई हैसियत नहीं होती। दूसरा ये कि इस तरमीमी बिल में आइन का बुनियादी ढांचा बदलने की बात की गई है, जो कि वैसे भी एक नॉर्मल पार्लियामेंट नहीं कर सकती। ये काम सिर्फ एक दस्तूर साज असेंबली कर सकती है, यानी ऐसी कौमी असेंबली जो आइन में बुनियादी तब्दीलियों के मैंडेट पर मुंतखब की गई हो। हमारे यहाँ कानून साजी पर पार्लिमानी बहस का सिस्टम वैसे ही कमजोर है। अब तो पार्लियामेंट सिर्फ एक रबर स्टैंप रह गई है दुनिया को दिखाने के लिए, वरना IMF जैसे इदारे हमें कर्जा जो नहीं देंगे। अगर ये मुजव्वज़ा बिल पास हो जाता तो मुल्क में अदलिया की आजादी खत्म हो जाती और यहाँ पार्लिमानी आमरीत कायम हो जाती। इस पूरे खेल में सबसे बड़ी मुजरिम वो 3 सियासी जमातें हैं जो हर वक्त जमहूरियत का राग अलापती हैं लेकिन हरकतें बिल्कुल उलट करती हैं। मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और MQM। लेकिन खास तौर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हर वक्त बोलती है 73 का आइन भुट्टो ने बनाया, हम उसकी रूह पामाल होने नहीं देंगे, भुट्टो जिंदा है, बीबी शहीद है और पता नहीं क्या क्या। और जब करने पर आई तो भुट्टो और बेनजीर दोनों की रूह तक बेच डाली। बहाना ये बनाया कि चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के तहत ऐसा किया जा रहा है। समझते किसी को याद नहीं कि मिसाके जमहूरियत में अदलिया और एग्जीक्यूटिव को अपनी अपनी जगह मजबूत बनाने की बात की गई है ताकि जमहूरियत मजबूत हो सके। ये नहीं कहा कि अदलिया की आजादी खत्म करके पार्लियामान और एस्टैब्लिशमेंट को दे दी जाए। ये लोग अभी पीछे नहीं हटे, कहते हैं अगले 2-1 हफ्ते में या 3 हफ्ते में बिल को फिर से पार्लियामेंट में लाएंगे। किसी भी पार्लियामेंट्री सिस्टम में पार्लियामेंट, जुडिशरी और एग्जीक्यूटिव में एक बैलेंस होता है। तीनों सुतून एक दूसरे को चेक एंड बैलेंस करते हैं। तीनों के अलहदा अलहदा इख्तियारात हैं। तीनों एक दूसरे का एहतसाब करते हैं। अगर कोई एक आपे से बाहर हो जाए तो बाकी इसे कंट्रोल में रखते हैं। हुकूमत ने रात की तारीकी में इस मुतनाज़े आईनी तरमीम के जरिए जो शब खून मारने की कोशिश की, वो अगर हो जाता तो समझ लें कि पाकिस्तान की अदलिया OSD हो जाती। तमाम कंट्रोल पार्लियामेंट के पास चला जाता और अवाम के बुनियादी हुकूक, जान माल इज्जत की गारंटी खत्म हो जाती। ये बिल पास होता तो ये इख्तियार हुकूमत को मिल जाता कि वो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट्स के तमाम जज बशमूल चीफ जस्टिस अपनी मर्जी से लगाए। हुकूमत के IQ का ये हाल है कि कहती है हम ये तरमीम इसलिए लाना चाहते हैं क्योंकि अदालतें सियासी हो गई हैं।
یعنی عدالتوں کو غیر سیاسی بنانے کا طریقہ حکومت نے یہ ڈھونڈا کہ ججوں کی تعیناتی کو سیاسی جماعتوں کے ماتحت کر دیا جائے۔ حکومت کہتی ہے جی ملک میں کیسز بہت ہیں تو ہم اپنی مرضی کے ججوں کی ایک نئی آئینی عدالت بنائیں گے تاکہ باقی عدالتوں پر سے بوجھ کم ہو جائے۔ چلیں اگر یہ حکومت اتنی ہی خیر خواہ ہے تو پھر بس اس سوال کا جواب دے دے کہ بل کی کاپی تمام پارلیمنٹیرینز کو کیوں نہیں دی گئی؟ حکومت بل پر پارلیمانی بحث کیوں نہیں کرانا چاہتی؟ حکومت کہتی ہے کہ دنیا کے درجنوں ملکوں میں آئینی عدالتیں ہیں، لیکن آئی ایم شیور ان ملکوں میں لوگ لاپتہ نہیں ہوتے، سیاستدانوں کو اغوا نہیں کیا جاتا، وہاں رول آف لا ہوتا ہے، وہاں کی آئینی عدالتیں بنیادی انسانی حقوق کی حفاظت کرتی ہیں اور وہ آئینی عدالتیں عوام کی مرضی سے بنائی گئی ہیں۔ صرف یہ کہہ دینا کافی نہیں ہے کہ جی اور ملکوں میں بھی ایسی عدالتیں ہوتی ہیں، یہ بھی تو دیکھیں کہ وہ کیسے بنتی ہیں، کیسے کام کرتی ہیں، ان کی تاریخ کیا ہے۔ اس آئینی ترمیم میں کہا گیا ہے کہ قومی سلامتی کے نام پر ہونے والے کسی بھی کام کے خلاف کوئی عدالتی کارروائی نہیں ہو سکتی، مطلب اسٹیبلشمنٹ کسی کو جواب دہ نہیں ہوگی، اس سے کوئی نہیں پوچھ سکے گا کچھ بھی۔ حکومت جب چاہے گی کسی بھی جج سے کوئی بھی اہم کیس واپس لے سکتی ہے، بات نہ ماننے والے ججوں کا راتوں رات ٹرانسفر کیا جا سکے گا۔ ایک طرح سے سپریم کورٹ آف پاکستان کو کھڈے لائن لگا دیا جائے گا اور تمام اختیارات حکومت کی مرضی والی آئینی عدالت کو دے دیے جائیں گے۔ یہ تو ایک ہلکی سی جھلک ہے اس متنازع بل کی، ڈیٹیلز میں جائیں تو بحیثیت پاکستانی بس ہمیں غلام بنانے کی کسر رہ گئی ہے۔ یہاں سمجھنے کی ایک اور بات بھی ہے، پارلیمانی جمہوریت کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ پارلیمنٹ 2/3 اکثریت سے جو چاہے کر لے۔ جیسے ایک سینئر وکیل نے لکھا کہ پارلیمنٹ اگر آئینی ترمیم کے ذریعے آئین پاکستان کی روح کو ڈیمیج کرے گی تو وہ غیر آئینی ہوگا اور اسے چیلنج کیا جا سکتا ہے عدالت میں۔ مثلا کل کو پارلیمنٹ 2/3 اکثریت سے کہے کہ جی اب سے کوئی الیکشن نہیں ہوگا اور ہم ہمیشہ کے لیے پاور میں رہیں گے، ایسا ہو سکتا ہے بھلا؟ نہیں نا، یہ تو آمریت ہوئی۔ تو جو سیاسی تجزیہ کار ہیں ان کا ماننا ہے کہ اس حکومت کو یہ ٹاسک دیا گیا ہے کہ تم لوگ ہر حال میں آزاد عدلیہ کو ختم کرو ورنہ گھر جاؤ۔ یہ کہانی اب گیم آف تھرونز کی نہیں رہی، ہاؤس آف دا ڈریگن بن گئی ہے۔ کچھ دنوں پہلے مسلم لیگ نون کی رکن قومی اسمبلی طاہرہ اورنگزیب کی جانب سے سوال کیا گیا کہ اسٹیٹ بینک کے موجودہ گورنر کی کتنی تنخواہ ہے اور کیا کیا مراعات انہیں حاصل ہیں۔ اس کے جواب میں وزیر خزانہ نے اسمبلی کو بتایا کہ موجودہ گورنر اسٹیٹ بینک کی تنخواہ سابقہ گورنر سے کہیں زیادہ ہے۔ سابقہ گورنر رضا باقر کی تنخواہ 25 لاکھ روپے ماہانہ تھی، موجودہ گورنر ان سے 15 لاکھ روپے زیادہ تنخواہ لے رہے ہیں جو بنیادی تنخواہ ہے، جبکہ انہیں اصل تنخواہ 65 لاکھ ماہانہ ادا کی جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ انہیں ہاؤس بلڈنگ ایڈوانس کی مد میں 40 کروڑ روپے کی ادائیگی بھی کی گئی ہے۔ اس سے قبل کسی گورنر کو اس قسم کا لون نہیں دیا گیا۔ گورنر اسٹیٹ بینک جمیل احمد نے اس لون کی رقم سے سرمایہ کاری کی ہے، جبکہ پینسلوینیا یونیورسٹی میں زیر تعلیم ان کے بیٹے کی فیس کی 75% ادائیگی بھی اسٹیٹ بینک کر رہا ہے۔